एक मौका ईद का आया। नबी अलैहिस्सलाम ईद पढ़ाने के लिए घर से तशरीफ ले जा रहे हैं। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, आप तो ईद पढ़ाने जा रहे हैं, घर के अंदर कुछ खाने को नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, कहा, पहले कहां होता है जो आज नहीं, ये कोई नई बात थोड़ी है, ये तो पहले से चलता रहता है। सिद्दीक की बेटी ने कभी अपनी जबान पे उफ नहीं आने दिया। सिद्दीक की बेटी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, अपने लिए नहीं कह रही, लोग आएंगे, ईद का दिन है और दरे रसूल पर मैं नहीं चाहती, सिद्दीक की बेटी नहीं चाहती कि दरे रसूल से कोई मंगता या कोई मिस्कीन आज खाली जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने सर नीचा किया, आंखों से आंसू आए और फरमाया, जो अल्लाह हमें खिलाता है उनका बंदोबस्त भी अल्लाह ताला कर देंगे, और चले गए। ईद पढ़ाकर नबी अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए तो क्या देखते हैं, आस्ताना मोहम्मद पर लोगों की लाइन लगी हुई है। लोग सामान लेकर जा रहे हैं, कोई कपड़े लेकर जा रहा है, कोई खंजूरे लेकर जा रहा है, कोई किशमिश लेकर जा रहा है। तरह तरह का सामान नबी अलैहिस्सलाम के आस्ताना से, घर मुबारक से लोग लेकर जा रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम हैरान हो गए कि ये क्या माजरा है। पर्दा उठाकर पीछे देखा तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के सामने माल का ढेर लगा हुआ है, लोगों के अंदर, सहाबा के अंदर, मसाकीन गुरबा के अंदर तकसीम फरमा रही है। फरमाया, आयशा, ये कहां से आया है? तू तो कहती थी घर के अंदर खाने को कुछ नहीं है, इतना बड़ा साजो सामान कहां से आ गया? हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया कि 10 ऊंट गले से लदे आए और इतनी इतला मिली कि यह हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भेजे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने उस वक्त इरशाद फरमाया, आयशा, सारे ही तूने खुद रख लिए, ये इंसाफ का तकाजा है, और ज़ौजात भी तो है, उनके दर पे तो भी लोग आएंगे, उनको आधा दे देती। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उस वक्त फरमाया, या रसूल अल्लाह, ये इंसाफ तो खुद उस्मान ने कर दिया, मैं कौन होती हूँ इंसाफ करने वाली? हर ज़ौजा के दर पर, हर नबी अलैहिस्सलाम के तमाम घरों में 10-10 ऊंट हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ऐसे ही भेजे जैसे इधर भेजती। तो उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हाथ उठाया नबी अलैहिस्सलाम ने, या अल्लाह, मैं इस उस्मान से इस दुनिया के अंदर राजी हूं, तू भी इससे राजी हो जा। नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी के अंदर कहत आता है, खाने को कुछ नहीं मिल रहा। तो उस वक्त हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने गल्लों के मुंह खोल दिए। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने नौकरों चाकरों को कहा कि जितना मेरे हिस्से का गल्ला पड़ा हुआ है वो तमाम का तमाम ले आओ। लोगों ने कहा कि क्या बेचना चाहते हैं आप? बेचना नहीं चाहता, लेते आओ, फिर फैसला करते हैं इसका कि क्या करना है इनका। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला जब ले आए तो मदीना के बड़े बड़े ताजर जमा हो गए। तो उस्मान, हमें बेच दे, 50% पे लेंगे हम। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, परसेंट की आज बात ना करो, आज गुने की बात करो, कितने गुना पे लोगे? उन्होंने कहा 2 गुना, किसी ने कहा 3 गुना। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला, नहीं, ये कम है, मैं 10 गुना पे दूंगा। तो वो हक्के बक्के हैरान हो गए कि उस्मान कोई पागल है तो तुझसे 10 गुना लेगा? एक चीज 100 रुपए की है, उसको 1000 रुपए में कौन लेगा? उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, मैं बेच के दिखाता हूं, लेने वाला है। ऐलान कर दिया मदीने की गलियों में, है कोई मिस्कीन गरीब जिसके पास खाने के लिए खुराक नहीं, पहनने के लिए कपड़े नहीं, उधर ही उस्मान पे आ जाए, आज दर खुला हुआ है। तमाम के तमाम लोग दौड़े चले आए और वो सामान लेने, जितना जिसका जी चाहता है यहां से ले जाए। तो उस वक्त उन ताजरों ने कहा, उस्मान तो हमें 10% की बेचने की बात कर रहा था, अब तो फ्री में दे रहा है। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, फ्री में नहीं दे रहा, मैंने फैसला कर लिया है जन्नत का, ये मैंने बेच दिया है जन्नत के बदले में। आज मैंने तिजारत की है फर्श वालों से, और ये सदका है उस नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। जब से वो आए हैं वो हमें जन्नत के दुनिया के अंदर ही सौदे करवा रहे हैं, मैंने जन्नत के 10 गुना अल्लाह से लूंगा। तो मेरे भाइयों, ये थे हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु। सैकड़ों वाकियात हैं, दर्जनों वाकियात हैं हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के इस तरह के,
वक्त मुख्तसर है, वरना आपको बताता, क्योंकि आप तो लोग हैं वो जो मुख्तसर वीडियो देखते हैं, लंबी तो आप इस्लामी वीडियो देखते नहीं हैं। इंडिया का जितना बड़ा चैनल हो, जितनी फहाशी हो, वो आप देखेंगे। 14 अगस्त के ऊपर आप नारे लगाते हैं। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, इस तरह के नौजवान नारे लगा रहे होते हैं। वही नौजवान जब सूरज ढलता है शाम के वक्त, वही बैठ के इंडिया की फिल्में देख रहे हैं। ये क्या इस तरह पाकिस्तान बनेगा, इस तरह कश्मीर पाकिस्तान बनेगा? ये तो सरासर धोखा है। जुबान से हम कुछ कहते हैं, अंदर कुछ है। मेरे भाई, बड़ी कमी है हमारे अंदर कि हम नारा लगाते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और जो फिल्में बनती हैं इंडिया के अंदर वो हम देखते हैं, उसकी जो सारी बचत है वो इंडिया के अकाउंट में जाती है। ये कितना बड़ी नाइंसाफी है। तो हम लोग इस्लामी वीडियो चाहे 5 मिनट की भी, हम कहते हैं मौलवी साहब ने बयान लंबा कर दिया। जुमे पे लोग आते हैं, आखिरी वक्त के अंदर आते हैं कि बयान बहुत लंबा होता है, और इंडिया की फिल्में 2.5 घंटे की होती हैं, वो सारी रात पड़े हैं, न इशा की नमाज की फिक्र है, न सुबह की नमाज की। वो जाती है तो जाए, ये फिल्म देख के उठेंगे। तो ऐसे होता है इस्लाम की हिफाजत, ऐसे बनता है पाकिस्तान। बड़ी इस्लाह की मुआशरे के अंदर जरूरत है मेरे दोस्तों। तो बात हो रही थी हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की मजलूमाना शहादत की। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को बड़े दर्दमंदाना अंदाज से शहीद किया गया। 40 रोज तक न खाना दिया गया, न पीने के लिए कुछ दिया गया। बागियों ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को घर के अंदर मासूर करके रखा, बंद करके रखा। 40 दिन तक हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु अंदर रहे। हजरत हसनैन करीमैन ने एक दफा हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सवाल किया, चचा जान, जब आपको भूख लगती है तो क्या करते हैं, प्यास लगती है तो क्या करते हैं, अंदर आप तो खाने पीने के लिए कुछ नहीं जालिम लाने देते। तो उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, बेटा जब मुझे भूख लगती है नमाज पढ़ लेता हूँ, जब प्यास लगती है तो कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर देता हूँ, अल्लाह मुझे खिला भी रहा है पिला। 40 रोज तक भूखे रहे। कितना जुल्म किया उस शख्स पर जिसने लोगों को पानी के लिए इंतजाम नहीं था, जिसने पानी का इंतजाम किया, उस शख्स के ऊपर यह जुल्म हो रहा है। फिर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आखिरी दिन के अंदर अपने घर की छत के ऊपर चढ़े, बागियों को मुखातब किया कि तुम मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो, मुझे पता तो है आप मुझे कत्ल करेंगे, क्यों कत्ल करना चाहते हो? शरीयत में कत्ल जिन वजूहात की वजह से किया जाता है, वो उनमें से कोई एक वजह मेरे अंदर पाई जाती है क्या? क्या मैंने किसी को नाहक कत्ल किया है? शरीयत के अंदर नाहक कत्ल करने का कसासन उसको कत्ल किया जाता है। क्या मैंने आज तक अल्हम्दुलिल्लाह किसी को कत्ल नहीं किया नाहक? क्या दूसरी शर्त जिना है? आज तक, बल्कि ज़माने जाहिलियत से लेकर आज तक मैंने ऐसी गंदी हरकत नहीं की। तो दूर की बात है, आज तक नाक से नीचे जो हिस्सा है उसको मैंने देखा तक नहीं है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हया की तारीफ फरमाई। फरमाया, एक दफा हदीस पाक में अंदर आता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मजलिस में तशरीफ फरमा थे, घर के अंदर तशरीफ फरमा थे। दरवाजे के ऊपर दस्तक हुई, कौन? हजरत अबू बकर सिद्दीक, आ जाए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पिंडली से पर्दा हटा हुआ था, कपड़ा हटा हुआ था। नबी अलैहिस्सलाम अपनी हालत के अंदर बैठे रहे, कोई कपड़ा वगैरह सीधा नहीं फरमाया। और दूसरी दफा जब दस्तक हुई तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए, तो नबी अलैहिस्सलाम जैसे बैठे थे बैठे रहे, पिंडली से कपड़ा नहीं हटाया। जब तीसरी दफा दस्तक हुई, कौन? नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कौन? तो उस्मान ने अर्ज की, या रसूलल्लाह मैं हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठहर जाओ। नबी अलैहिस्सलाम सीधे होकर बैठ गए, पिंडली को ढांपा, कपड़ा अच्छी तरह सही किया, फिर इरशाद फरमाया कि अब अंदर तशरीफ ले आओ। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नजदीक तशरीफ फरमा थी, देख रही थी। फरमाने लगी जब ये सब लोग चले गए, या रसूलल्लाह अब्बा जान आए, आप अपनी हालत के अंदर बैठे रहे, कोई कपड़ा वगैरह सीधा नहीं किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ लाए, आपने कोई कपड़ा वगैरह सीधा नहीं किया, अपनी हालत के अंदर बैठे रहे। लेकिन जब हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ ले आए तो आपको क्या हो गया कि आप यकदम से खड़े हो गए,
حالت کو درست کیا، پنڈلی کو ڈھانپا، پھر فرمایا کہ آپ تشریف لے آئیں، کیا وجہ ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس سے عرش کے فرشتے حیا کرتے ہوں کیا میں محمد اس سے حیا نہ کروں؟ مجھے شرم آتی ہے جس سے فرشتے حیا کرتے ہوں، میں محمد بھی اس سے حیا کرتا ہوں۔ تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے حیا کی اتنے با حیا تھے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کی گواہی دے رہے ہیں۔ تو تم لوگ کیسے میرے اوپر یہ کہہ سکتے ہو کہ میں نے زنا کیا ہے، کہ زنا کی وجہ سے مجھے قتل کر رہے ہو؟ اور تیسری بات، شریعت کے اندر اس کو قتل کیا جائے، اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا مذہب اختیار کر لے تو الحمدللہ میں نے آج تک دوسرا مذہب اختیار نہیں کیا، جس مذہب پہ قائم تھا اسی پہ آج تک قائم ہوں، جو اختیار کیا تھا آج تک اختیار کیا ہوا ہے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں آج بھی کلمہ پڑھتا ہوں، گواہی دیتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں۔ تو یہ 3-4 جو وجہ ہے، ان میں سے کوئی وجہ میرے اندر نہیں پائی جاتی، پھر ظالموں مجھے کیوں شہید کرتے ہو، مجھے کیوں قتل کرتے ہو؟ اور فرمایا کہ میں خواب کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کر چکا ہوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجھے خوشخبری دے چکے ہیں کہ اے عثمان آج شام کی افطاری تو نے میرے ساتھ جنت میں کرنی ہے، اکٹھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں افطاری جا کے کروں گا۔ تم نے شہید کرنا تو ہے، لیکن یہ بات سن لو، تم نے مجھے 40 روز تک پیاسا رکھا، میں پیاسا رہا، تمہیں پتا نہیں ہے میں وہی عثمان ہوں جس نے وہ کنواں خرید کر وقف کر دیا تھا جب مسلمانوں کے لیے، غربا کے لیے پینے کے لیے پانی نہیں تھا، تو وہ عثمان ہی تھا جس نے پانی کو وقف کیا۔ تم نے میرے اوپر کھانا بند کیا، تمہیں پتا نہیں ہے کہ جب مدینے کے اندر نبی الاسلام کے دور کے اندر قحط آیا تو اپنے غلوں کے منہ کس نے کھولے تھے؟ غربا، یتیم، مسکینوں کے لیے وہ عثمان ہی تھا۔ تم نے میرے اوپر ہاتھ اٹھایا، یہ وہی ہاتھ ہے جس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ہاتھ قرار دیا ہے۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے جو اسلام کے اوپر احسانات تھے وہ اپنے تمام کے تمام گنوائے ان کو۔ تو آج ہم سوچیں، کوئی بھی جتنا بڑا لیڈر ہو، جتنا بڑا اپنے آپ کو بہادر کہے، وہ کبھی اپنے قاتلوں کے سامنے آ کر ایسی باتیں کر سکتا ہے؟ اس کا تو دم گھٹے گا اندر اندر کہ مجھے مارنے والے ہوئے ہیں۔ تو یہ کتنی دلیری ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، سامنے آئے ظالموں کے، ساری باتیں ان کو کہیں۔ ظالموں نے 40 روز تک عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو معصور رکھا، بند رکھا۔ حضرت حسنین کریمین کے بارے میں آتا ہے، ایک دفعہ پانی لے کر جا رہے تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حکم دیا تو ظالموں نے مشکیزوں کے اندر تیر مارے، تلواریں مار کر مشکیزیں ہی توڑ دیے، پانی اندر نہ گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ خود تشریف لے گئے، ہو سکتا ہے ان ظالموں کو میرا حیا کر جائیں، شرم محسوس کر جائیں، میں خود پانی پلاؤں، تو ان ظالموں نے وہ مٹکا توڑ دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی پگڑی اس کے اندر پانی کے اندر بھگوئی اور دروازے کے اوپر سے پھینک دی اور آواز دی، اے میرے بھائی عثمان، قیامت کے روز گواہ رہنا، میں نے پوری کوشش کی ہے تجھ تک پانی پہنچانے کی۔ پھر ظالموں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑے درد مندانہ انداز سے شہید کر دیا۔ آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں، جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا، پھر ظالموں نے شہید ہونے کے بعد بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تشدد کی، پتھر مارے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے پر پتھر برسائے گئے، بہت سے صحابہ کو جنازے کے اندر شرکت نہیں کرنے دی۔ تو کتنا بڑا ظلم ہے۔ میرے آج کے بیان کا لبے لباب خلاصہ یہ ہے کہ وہ ہمارے لیڈر تھے، ہمارے بڑے تھے، ہم تک دین پہنچانے کے اندر ان کا بڑا ہاتھ ہے، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، 44 لاکھ مربع میل پر ان کی حکومت تھی۔ آج لوگ ایک اعتراض کرتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ پر کہ انہوں نے اپنے اقربا کو جو ہے عہدے دیے، اقربا پر بھی کے نعرے لگاتے ہیں لوگ کہ عثمان رضی اللہ عنہ نے یہ کام کیا۔ ان کے اندر عقل نہیں ہے، شعور نہیں ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی پروری کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو خود مالدار تھے، اتنے غنی تھے، سارا کا سارا مال ہی اسلام کے اوپر لگا رہے ہیں۔ اقربا پر بھی تو وہ کرتا ہے جس کے پاس ہو کچھ نہیں کہ میرے رشتے دار امیر ہو جائے، ایسی بات نہیں ہے۔ آج ہم پاکستان کا نظام دیکھتے ہیں، پہلی حکومت تھی 5 سالہ، ایک وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ اور تھے، انہوں نے اپنے مرضی کے عہدیدار لگائے، جب وہ ختم ہو گئے دوسری حکومت آئی، دوسروں نے اپنی مرضی کے لگا دیے۔ تو ایسے ہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔
ایک چھوٹا سا پاکستان ہے ملک، اس کا ایک چھوٹا سا صوبہ، اس کا وزیر اعلیٰ تھانے دار سے لے کر تمام عہدے جو بڑے بڑے افسران ہیں تمام کو یکدم چینج کر دے تو آپ اف تک نہیں کرتے۔ یہ کیسی ناانصافی ہے کہ آدھی دنیا کا حکمران ہے اور وہ فیصلہ بھی صحیح کر رہا ہے، پھر تم تو کرتے ہو۔ تو یہ ایسی آپ کی باتیں ہیں میرے بھائی، ایسی باتیں نہ کرو۔ تو ایسی آپ کی مثال ہے کہ آپ کوئی آدمی آسمان کی طرف منہ کر کے تھوکے اور تھوک اس کے منہ پہ آئے گی۔ آپ کا چھوٹا عقل ہے۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ بڑے مالدار، بڑے عمدہ گھرانے کے تھے، اگر اقربا کو انہوں نے جگہ دی ہے تو ان کے اندر اہل ہوں گے۔ وہ یہ اشکال ہرگز نہیں بنتا کہ اپنے اقربا کو انہوں نے جگہ دی، ان کو عہدے دیے۔ یہ اشکال تو بنتا ہے کہ وہ نااہل تھے، اہل اس کے نہیں تھے، پھر ان کو کیوں جگہ دی، یہ اشکال بنتا تھا۔ یہ کوئی اشکال نہیں ہے اقربا کو جگہ دے دینا۔ انسان اس کو جگہ دیتا ہے، اس کو عہدہ دیتا ہے جس کے اوپر اعتماد ہوتا ہے۔ کوئی شخص میرے پاس آئے کہ فلاں مسجد کے اندر امام مقرر کرنا ہے، تو آپ کس کو، کوئی ہمیں منتخب، میں دیکھوں گا یہ میرا فلاں دوست ہے، ہو سکتا ہے وہ دور کا دوست ہے، پتہ نہیں کیسا ہوگا، ایسے سوچتے سوچتے میری یکدم نگاہ پڑتی ہے میرے اپنے گھر کا فرد ہے، میرا بھتیجا ہے، وہ ماشاءاللہ حافظ ہے، میں اس کو کیا، اس کے اوپر میرا اعتماد ہے، دیکھا بالا ہے، منزل بھی اچھی ہے، اخلاق بھی اچھے ہیں، نمازی بھی ہے، پرہیزگار ہے، تمام شرطیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں، تو میں کہوں گا یہ بندہ اعتماد والا ہے، اس کو آپ لے جائیں۔ تو عثمان رضی اللہ عنہ نے یہی تو کیا، ان کے اوپر اعتماد تھا، بھروسہ تھا، وہ اپنے گھر کے بندے تھے، ہو سکتا ہے کسی دوسرے کو مقرر کرتے تو اس کے اندر حکومت کی بدنامی ہوتی ہے۔ آپ آج کل دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر جس کے اوپر اعتماد ہوتا ہے وزیر اعظم صاحب کو اپنا مشیر بناتا ہے، اپنا وزیر بناتا ہے، یہ تمام چیزیں چلتی ہیں آج کل بھی۔ تو ان کو جن کے اوپر اعتماد تھا ان کو مقرر کیا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ جتنی مرضی چوں چراں کر لیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو طریق ساز جملے کیے تھے، کہے تھے، وہ جو کچھ مرضی کرتے رہیں، ان کو میں محمد جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ کوئی کام حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو تکلیف نہیں دے سکتا، کوئی کام جنت سے رکاوٹ نہیں بن سکتا جو کچھ مرضی کرتا ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے گارنٹی دے دی تھی، ما ضر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم۔ یہ نبی علیہ السلام کے شاید ترمذی کے اندر حدیث ہے، بڑی لمبی چوڑی، میں نے اس کا ٹکڑا بیان کیا ہے، یہ دیکھ لینا وہاں جا کر۔ یہ نبی علیہ السلام نے ان کو کہہ دیا تھا، پھر تمہارے چوچرا کرنے کی کیا ضرورت ہے، اپنی اصلاح کیجیے خدا را۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ میرے اس تمام، یہ جو میں نے آپ کے سامنے تمام باتیں رکھی ہیں، ان کا لب لباب یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ ہیں، اور اسلام کے اندر ان کی بڑی قربانیاں ہیں، بڑا مال لگایا ہے، اسلام کے پھیلانے کے اندر انہوں نے بڑی تبلیغ کی ہے، اور ہمارے بڑے ہیں، ان کا ادب و احترام، ہماری عظمت ہمارے سینوں کے اندر ہونی چاہیے۔ ہمارے آنے والی نسلیں ان کی تاریخ سے آگاہ ہوں، کب وہ پیدا ہوئے، کب ان کی شہادت ہوئی، کہ ان کی شہادت کا یہ مہینہ ہے، 18 ذی الحجہ کو ان کی شہادت ہوئی، ان کو آگاہ کریں اور ان کا کردار اپنائیں۔ جیسے انہوں نے اللہ کے راستے کے اندر اپنا مال جان تک دے دی، ہم بھی اللہ کے راستے میں یہ تمام قربانیاں دینے والے بن جائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کچھ کہا گیا ہے اللہ رب العزت مجھے بھی عمل کی توفیق دے، آپ سامعین کو بھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔